अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर चन खास खबरन पे। नागवेरन त्रालस मज फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प दौरान जैश कमांडर सान जु मिलिटेंट फोत पुलिस। राजौरी मज फौज तरफ IED नाकार मुसद्दिक इतला मिलनस पे अमल मंस अन्ना आमज कार्रवाई पुलिस। तो भारतीय जनता पार्टी तरफ PDP कमजोर करने बापत कोशिश जारी पार्टी लीडरन खिलाफ कार्रवाई तो दोयमन जमातन में शामिल सपदनुक BJP तरफ दबाव महबूबा मुफ्ती। Up to 5 crores. That's how much Nizamiya Education Group is committing to create 200 scholarships this year alone. If you're committed to earning your degree, we're committed to making it accessible. Because we believe everybody deserves a chance. And sometimes one chance is all it takes to change everything. See what scholarships you may qualify for at nizamiyaeducationgroup.com. तो नाजरीन पेश खबरन तफसील जनूबी कशीर हिंदिस नागबेरन त्रालस में आज सुबह तम सात फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजमज ये फोर्सेस एहलकारों तरफ इलाको घेर करना आव वन फौज तो SOG एहलकारों तरफ अख मुसद्दिक इतला मिलनस पे रात शाम पत नागबेरन किस तारसर जंगली इलाको घेर करना आमुत यथ दौरान आज सुबह अत मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेस एहलकार दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपद गोलियन हिंदिस तबादुलस मज ये जैश मोहम्मद तंजीम सत वाबस्त मिलिटेंट फौज सपद तत पुलिस तरफ वन आमुद झड़प दौरान तंजीम हुंद अख ऑपरेशनल कमांडर फौज सपदमुत इस जन हाफिज सईद सुंद करीबी रिश्तेदार वन फौज सपदमिस कमांडर सं शिनाखत ये पुलिस तरफ अबू सैफुल्ला उर्फ लंबू वन आव तत पुलिस तरफ वन आमुद वरी 2019 किस लेतपोर हमलस मज लंबू सुंद अहम रोल यपर अम पत श्रीनगरस मज फौज तो पुलिस तरफ मुश्तरक प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस करना आमुत यथ दौरान वन आव झड़प दौरान फौज सपदमिस कमांडर सुंद मुख्तलिफ फोर्सेस मुखालिफ कार्रवाइन मज अथ ओसमुत पतमे कया काल पे फोर्सेस एहलकारन ओहन तलाश ये जन वन आव 27 तारीख पे नागबेरन कन मुख्तलिफ जंगली इलाकन मज तलाशी कार्रवाई शुरू करना आमुत यथ दौरान आज सुबह फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपद। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो लंबू जो है जिसको अदनान भी बोलते हैं सैफुल्ला बोलते हैं क्या काफ़ी समय से एक्टिव रहा है, बहुत सारे इंसिडेंट में इन्वॉल्व रहा है। मैं इसका हिस्ट्री बताना चाहूँगा कि जनवरी 2017 में यह सकरगा सेक्टर से कश्मीर वैली में इन्फिल्ट्रेट किया था और तब से यह साउथ कश्मीर में काफ़ी एक्टिव रहा है, बहुत सारे इंसिडेंट में इन्वॉल्व रहा है। अभी तक इसके खिलाफ 14 FIR केस दर्ज है। सबसे बड़ा अटैक जो पुलवामा का अटैक है 14 फरवरी 2019 को हुआ था, ये उसमें से एक एक्यूज है, मेन एक्यूज बेसिकली है। पुलवामा अटैक में टोटल 19 एक्यूज है, जिसमें से 7 टेररिस्ट अभी तक मारे जा चुके हैं। सैफुल्ला अदनान या छोटू जो लंबू जो है आज मारा गया है, वो 7वां टेररिस्ट है। इसके अलावा 7 टेररिस्ट को हम लोग अरेस्ट किए हैं और 5 टेररिस्ट अभी भी एब्सकॉन्ड किया हुआ है, जिसको या तो इनकाउंटर में हम लोग न्यूट्रलाइज करेंगे या अरेस्ट कर लेंगे। NIA ने चार्जशीट फाइल किया था, उसमें लंबू को भी नाम है। एज ए ID एक्सपर्ट ये हम लोग के लिए बहुत थ्रेट रहा है। लास्ट ईयर पुलवामा में हम लोग एक कार को डिटेक्ट किए जो ID लेडन कार था, जिसको बाद में हम लोग डिस्ट्रॉय कर दिए। उसमें फौजी भाई अब्दुल अमर और लंबू दोनों का हाथ था, दोनों ID एक्सपर्ट था। रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ है लास्ट मंथ, जिसमें हमारे एक SPO फयाज को मारा और उसके वाइफ को, उसके बेटी को 27 जनवरी को। उसमें लंबू का, मैंने उसी टाइम वहाँ से मौके से कहा था जैस का हाथ है, लंबू के इशारे पर इसको मारा गया था। इसमें मेन एक्यूज रहा है और इसके मारे जाने से साउथ कश्मीर नहीं बल्कि पूरे कश्मीर में ID का जो एक ज़बरदस्त थ्रेट बना रहा है। ये ID को ट्रेनिंग भी देता था लड़कों को, टेररिस्ट को। ये न्यूट्रलाइज कम होगा थ्रेट, और इनके जो कुछ साथी बच गए उसको हम लोग बहुत जल्दी न्यूट्रलाइज कर लेंगे। मैं इस ऑपरेशन के लिए आर्मी को, पुलिस को बहुत मुबारकबाद देता हूँ।
راجوری پونچھ وتہ پہ آز تمہ سات واریاہس کالس گاڑین ہند ین گھن متاثر سپدمت یل فورسز اہلکارن بٹونی تو ڈوگراز درمیان سڑکہ نزدیک بارودی موادس حوالہ اطلاع موصول سپز اطلاع موصول سپدنس ستی یہ وسیع علاقہ محاصرس مز نت تلاشی کاروی عمل مز ان آئی تتہ کیاہو گھنٹوں پتہ خصوصی سکواڈ طرف بارودی مواد ضائع کرنا آمت یل زن پولیس ذرائع پہ ون آو زِ اخ بوڑ حادثہ ٹالنا آمت پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی آز جنوبی ہندس پلوامس مز پارٹی ورکرن ہز میٹنگ پتہ ذرائع ابلاغس ست کت کران وونمت ز بھارتیہ جنتا پارٹی طرف پی ڈی پی کمزور کرنے باپت کیا حربہ استعمالس مز ان دیکھیے آپ کو یہ بات جاننے کی ضرورت ہے کہ پی ڈی پی واحد جماعت ہے جو اس وقت مرکز کے سامنے چیلنج لے کے کھڑی ہے، جو ریزسٹ کرتی ہے، مزاحمت کرتی ہے، کیونکہ جب تک آپ ریزسٹ نہیں کرو گے یو ول اسٹاپ ایگزسٹنگ. ہمارا وجود اگر قائم رکھنا ہے تو پی ڈی پی کو مرکز کے سامنے کھڑا ہونا ہے، جس طرح ہم کھڑا ہو رہے ہیں. جس مسئلہ بن گیا ہے اور ان کی کوشش رہتی ہے یا تو لالچ دے کے، اگر لالچ سے کام نہیں چلتا ہے تو ای ڈی این آئی اے سے دھمکا کے ہمارے لوگوں کو کوارٹروں سے باہر نکال کے سیکورٹی وڈرا کر کے کیس ان کے خلاف کر کے ان کو جیلوں میں بند کر کے، جیسے وحید پرہ بند ہے، ان کو کوشش کی جاتی ہے کہ پی ڈی پی سے زیادہ لوگ نکالے جائیں. مگر آپ نے دیکھا پی ڈی پی کا ورکر اپنی جگہ قائم دائم ہے. پی ڈی پی کا ایجنڈا ہے، پی ڈی پی کوئی جماعت نہیں ہے، یہ ایک تحریک ہے، یہ ایک خیال ہے. اس کو بی جے پی کتنا بھی زور لگائے اس کو وہ ختم نہیں کر سکتی. پی ڈی پی کا جو وجود ہے وہ جموں کشمیر کے مسئلے کے حل کے حوالے سے وجود میں آیا ہے، اور جب تک جموں کشمیر ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں امن کا پل نہیں بنتا تب تک ہم اس راستے سے ہٹنے والے نہیں. کشتواڑس مز یہ حالے آب ترٹ ورست ین ست کیا انسانی زو زائع تو کیا لاپتہ سپدنس علاوہ سٹھائی مالی نقصان سپد. تتہ ضلع ترقیاتی کمشنر کشتواڑن وونمت علاقس مز بچاؤ کاروی ست راحت کاری تہ جاری یت زن لوکن کن قسمک مشکل ویترن پین. دیکھیں بہت ہی دکھد واقع ہے جس میں 7 لوگوں کی جانیں ابھی تک جا چکی ہیں جن کی ڈیڈ باڈیز کو ریکور کیا گیا ہے. 17 لوگ جو ریسکیو کیے گئے جو انجرڈ تھے ان میں سے 10 کو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل لایا گیا. آپ میں سے کچھ لوگ وہاں گئے ہیں، آپ نے خود دیکھا کتنا دور دراز کا علاقہ ہے وہ، اور سرکار پورے ایفرٹ کر رہی ہے. ہمارے ایس ایس پی صاحب جو شفقت صاحب وہاں پہ کیمپ کر رہے ہیں خود. ایس ڈی ایم مڑوا از آلسو کیمپنگ دیئر. ہمارے اے ڈی سی صاحب میں خود اور ڈب کام صاحب، ساتھ میں اے ڈی جی جموں مکیش سنگھ صاحب اور ڈی آئی جی صاحب بھی وہاں گئے تھے، خود موقع کا معائنہ کر کے آئے ہیں. ٹوٹلی ڈیواسٹیشن ہے. 20 گھر کمپلیٹلی ڈیمیج ہو چکے ہیں. 21 کاؤ شیڈ جو ہیں وہ ڈیمیجڈ ہیں. ہاؤسز ڈیمیج جو ہیں وہ 19 ہیں، جس میں سے 17 جو کمپلیٹلی ڈیمیجڈ ہیں اور 2 جو ہیں وہ پارشلی ڈیمیجڈ ہیں، یا سیویرلی ہم کہہ سکتے ہیں کافی ڈیمیج ان کو بھی ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کروں تو کیٹل جو ہیں 130 کے قریب کیٹل جو ہیں وہ واش آؤٹ ہو گئے ہیں. وہاں ان کی جو ہے ڈیڈ باڈیز تو نہیں نکال سکے، کیٹلز بھی نہیں ہم ملے، وہ واش آؤٹ ہو گئے ہیں پانی کے ساتھ. شیپ اینڈ گوٹس کچھ ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. دین ایکوائنز 9 کے قریب جو ہیں وہ بھی لاس ہوئے ہیں اس کیلمٹی میں. یہ ایک اچانک کلاؤڈ برسٹ سے ایک چھوٹا سا نالا جو ہے اس نے پورا ڈیواسٹیٹ کیا اور بہت زیادہ ڈیبرس وہاں اکٹھا ہوا ہے. پورے ایفرٹس کیے جا رہے ہیں، ڈفرینٹ ٹیمیں وہاں پہ. سب سے پہلے ہماری اسٹیٹ پولیس ڈسٹرکٹ پولیس جو ہے وہ وہاں پہنچی، اس کے بعد ان کو آرمی نے جوائن کیا، پھر ایس ڈی آر ایف کی ٹیم نے جوائن کیا. ریسکیو اور ریلیف فرسٹ ڈے جو بیسک تھا وہ ریسکیو کے لیے میں کہوں گا، اور امیجیٹلی ہمارے اے ڈی سی صاحب یہاں سے ریلیف مٹیریل لے کے گئے، وہاں تک پہنچایا کچھ، جس میں راشن ڈفرینٹ آئٹمز جو ایز پر لا ہمارے پاس پاسبل تھی ان کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی. اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں انفراسٹرکچر ڈیمیج ہوا ہے جس میں آپ کا جموں کشمیر تو خاص کر وادی کشمیر مز یہ نامسعد حالات آسن باوجود کیاہو نوجوانوں طرف مختلف فیلڈن مز بہترین کارکردگی ہند مظاہر کرت نہ صرف علاقہ ناو روشن کور بلکہ جموں کشمیر ہند ناو تہ روشن کرنا آو. تتہ حالی ملکی سطح پہ IES امتحان یہ نتائج برو کن آمت. یتھ دوران جنوبی کشمیر ہند نگین پورہ کنڈ کلگامک روزن ول نوجوان تنویر احمد خانن ملکی سطح پہ دویم پوزیشن حاصل کر.
या दौरान जम्मू कशीर हिंद LG मनोज सिन्हान तिमन मुबारकबाद पेश करित दोयमे नौजवान पे जोर दित तिम ते गछन पनुन जोन पढ़ाई कुन फिरन यपर नतज ब्रोह कुन इन पत नगीन पूरा कुंड कलगेमस मज रोजन वाले लूकन मज खुशी वुचन आमज यिल जन तनवीर अहमदन गुलिस्तान न्यूज सत कत करान वोन जे अबतर हालातों बावजूद तिहज मेहनत वत खचमज। आज आपकी मुलाकात ऐसे एक नौजवान से करवाते हैं जिसने IAS का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है। गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाले इस नौजवान ने किस तरीके से ये एग्ज़ाम क्वालिफाई किया, जानने की कोशिश करते हैं इन्हीं से। थैंक यू वेरी मच। जो मेरी एजुकेशन है पर्टिकुलरली में वो जो बेसिक एजुकेशन रही है वो फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग गवर्नमेंट स्कूल से रही है, लोकल जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं। उसके बाद मैंने जो अपना मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स वो कश्मीर यूनिवर्सिटी से किया है। उसके बाद जो MPhil इन डेवलपमेंट स्टडीज़ मैंने इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट स्टडीज़ कलकत्ता से किया है हाल ही में, और उसी दौरान मैंने इस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर किया और इसको क्वालिफाई किया अलहमदुलिल्लाह। ये हालात तो सर्टनली आपका एक ये रिस्क मल्टीप्लेयर रहता है कि अफेक्ट करता है, बट आपके पास अगर ऑफलाइन सोर्सेज अवेलेबल है आप और आपके पास वो डेडिकेशन है कि आप ये सब चीज़ अपने गोल ओरिएंटेड रहोगे तो मुझे लग रहा है कि वो चीज़ें ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर पाएगी। बट या एट द सेम टाइम ये मैं नहीं कह सकता कि वो मैटर नहीं करती है। सर्टनली हमारे डिसएडवांटेज को और ऐड करती है और हमको इस कम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में सर्टनली हमको अफेक्ट करती है एंड नेगेटिवली अफेक्ट करती है। वसाइल फाइनेंशियली थोड़ा कंस्ट्रेंट था, बट अल्लाह ने धीरे धीरे मैं जब आगे चलता गया अल्लाह ने बहुत सारे ज़रिए बनाए मेरे लिए जिन्होंने मदद की। मेरा जो अंकल है पर्टिकुलरली जो बगल में खड़ा है, इसने फाइनेंशियली और इमोशनली बहुत सपोर्ट किया है थ्रू आउट माई लाइफ। इसने अपनी जो लाइफ है, अपना कैरियर है, उसको दाव पे लगा के मेरे कैरियर पे फोकस किया है, तो इसका भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और बहुत सारे टीचर्स भी रहे हैं जिन्होंने मुझे इंस्पायर किया है। और जो मेरी फाइनेंशियल कंडीशन है वो सर्टनली आल्दो वो नेगेटिव साइड था मेरा, बट मैंने उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करने की कोशिश की कि उसको बदलने की कोशिश में लगे रहा। सो आज शायद वो दिन आया है कि वो बदल सकती है अब इंशाल्लाह। उनके लिए यही मैसेज है कि जो अपनी एनर्जी है या आपका जो यूथ है, प्राइम एज जो आपकी है, ये गिफ्ट फ्रॉम गॉड है। इसको अच्छे से यूटिलाइज़ करो, एफिशिएंटली यूटिलाइज़ करो और राइट डायरेक्शन में इसको यूटिलाइज़ करो। अपने जो गोल सेट करो और गोल ओरिएंटेड रहो, कैरियर ओरिएंटेड रहो। सर्टनली अपने कैरियर पे फोकस करो और जो हार्ड वर्क जो है, आपकी हार्ड वर्क डिटर्मिनेशन वो मैटर करती है इसमें। तो अपने बुक्स जो है उन पे अपना ज़्यादा ध्यान दो। पर्टिकुलरली अगर आपके पास ऑनलाइन सर्विस नहीं है तो आप ऑफलाइन बुक्स से बहुत कुछ हासिल कर सकते हो। इस अचीवमेंट का तो जो रिस्पांस आया वो ओवरवेलमिंग था। सर्टनली मैंने एक्सपेक्ट इतना तो नहीं किया था, बट बहुत ज़्यादा है। उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। अपनी फैमिली से LG साहब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिसने मेरी जो इस अचीवमेंट को रिकॉग्नाइज़ किया। ये जो रिकॉग्निशन जो मुझे मिली है, इट वाज नॉट एक्सपेक्टेड, बट सबका तहे दिल से शुक्रिया। चलो शुक्रिया आपका हमारे साथ बात करने का। तो ये नाजरीन, इनकी यही मैसेज है कि यहाँ के नौजवानों को जो ज़िंदगी मिली अगर उसको ठीक तरीके से वो इस्तेमाल करते हैं तो कुछ भी हासिल कर सकते हैं। हालात या बाकी चीज़ें उनके रास्ते में नहीं आएंगी अगर वो कुछ करना चाहते हैं। गुलिस्तान न्यूज़ के लिए कौन से में हायर सेकेंडरी स्कूल रानीबाग अनंतनागस मज आज ईजे तरफ कोरोना वायरस हवाले तकरीबी हूं सांस कर आमुत यथ मज जिम्मेदारों अलाव मुख्तलिफ महकमन हिंदो जिम्मेदारों शिरकत कर। अत मौके पे दफ्तर हंदिस कामकार्स हवाले कथन दल दिनाव तब तकरीब मज मौजूद मुलजमन वन आमुत कोरोना वायरस मद्देनजर थवित गि SOPs हुंद खास ख्याल थवन युन युत जन पन तो दोयमन लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने यी। इस हवाले से हम आवाम को यही कहना चाहते हैं कि जो SOPs सरकार ने दिए हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दिए हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट में दिए हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्टर पर इस पर काम हो रहा है उस पर अमल होना चाहिए। हम यही कहना चाहते हैं कि अगर उस पर हम अमल करेंगे, जैसे हमारे इंस्ट्रक्शंस आए हैं, मास्क लगाएंगे, 2 गज की दूरी रखेंगे और हाथ चेहरा साफ रखेंगे तो हम इसी सिलसिले में आज यहाँ हम आए हैं। इंशाअल्लाह रहमान हमारी ये कोशिश रहेगी, हम आवाम को अपनी सतह पर भी ये बावर कराना चाहते हैं, ये उनको कहना चाहते हैं कि जिस तरह हम पास्ट में इस पर काम करते आए आगे भी हम उसी तरफ रहेंगे और SOPs पर पूरा अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आइंदा भी हम इस पर कामयाबी
ضلع بڈگامس ست تعلق تھاون والو DDC ممبرو طرف آج ضلع ترقیاتی کمشنر سندس دفترس برہ کن احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران تم نو چیئرمین ژارنچ منگ کران یل زن ات موقع پہ ضلع ترقیاتی کمشنرس عدم اعتماد تحریک پیش کرت ضلع ترقیاتی کمشنرس منگ کرنا آئی تمن گھس نو چیئرمین ژارنس حوالہ موقع فراہم کرنے یون یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین اور ان کو یہ پسند نہیں, میڈیا والوں کو بھی یہ پسند نہیں لگتا ہے گالیوں کے بغیر. ہم نے عدم اعتماد کی تحریک پیش کی. ہمارے 10 ممبران نے عدم اعتماد کی تحریک پیش کی جس میں پیپلز موومنٹ کا بھی ایک ہے, PDP کا بھی ایک ہے. ہمارا یہ کہنا ہے کہ 10 ممبران جنہوں نے عدم اعتماد کی تحریک پیش کی ان کو موقع دیجیے کہ وہ نیا چیئرمین منتخب کرے. باضابطہ طور اسی گورنر نے جو آج گورنر ہیں انہی کے دور میں ایک ایکٹ بنا جس میں یہ لکھا ہے 2/3 اکثریت کی ضرورت ہے, جو آپ کے سامنے ہے. یہاں پر 10 کے 10 ممبران وہ خود ڈپٹی کمشنر صاحب کے پاس گئے. ہم نے ڈی صاحب سے کہا کہ اس وقت لوگ سفر کر رہے ہیں, بمہربانی جتنی جلدی ممکن ہو سکے اس میں نئے چیئرمین کا انتخاب کیا جائے. ناظرین کوشر خبرنامہ جاری.